के शो में पीपल्स पार्टी को अपने गढ़ लाड़काना में बदतरीन शिकस्त, जमील सोमरो को टिकट देने का फैसला, क्या शिकस्त की बड़ी वजह, पीपल्स पार्टी की सियासी साख कमजोर, अवाम का बड़ा फैसला। अस्सलाम वालेकुम। पशपर्दा हकाइक सनसनीखेज इंकशाफात प्रोग्राम बेनकाब में हूँ आपके साथ सैफान खान। लाड़काना में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की शिकस्त हुई है और ये क्या पूरा जो सियासी मंजरनामा है, बिलखुसूस पूरे सिंध में बात करें, पीपल्स पार्टी जिसको अपना घर समझती है, यहाँ से हमेशा से पिछले 12 साल से उनकी गवर्नमेंट चल रही है, कितना बड़ा सेटबैक है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। आज हम सवाल उठाएंगे और वजह इसकी क्या है कि पीपल्स पार्टी अपनी माजी की और हाल की गलतियों से सबक सीख सकेगी। इसके साथ साथ जिस शख्स को टिकट दिया गया, जिसका नाम जमील सोमरो है, जो वैसे तो बिलाल भुट्टो साहब के पॉलिटिकल सेक्रेटरी हैं या उनके साथ साथ घूमते हैं, इनके बारे में पहले भी शिकायतें आई, वर्कर्स ने एहतजाज किए, मिलने नहीं दिया गया, इनके एटीट्यूड को लेकर सवाल जवाब हुए काफी हद तक। ये शख्स जिसको टिकट दिया गया, इसके क्या सैक्रिफाइसेस, क्या कुर्बानियां थी इसकी इस पार्टी के लिए, पाकिस्तान पार्टी के लिए, इसको क्यों टिकट दिया गया, ये फैसला किसने किया गया, ये शख्स है कौन, जमील सोमरो है कौन, ये सवाल भी हम उठाएंगे। क्या वजह ये थी कि इस शख्स को टिकट दिया गया जो कि खुद जिसकी कोई साख नहीं थी, जिसकी वजह से पूरी पार्टी दांव पे लग गई और लाड़काना से हार गई इलेक्शन? बड़ा बुनियादी सवाल है। आपको प्रोग्राम में उन इल्जामात की तरफ भी लेके चलेंगे जो पीपल्स पार्टी की क़यादत की तरफ से इल्जामात सामने आए इस इलेक्शन की हार के बाद एस्टैब्लिशमेंट के ऊपर, कितनी हकीकत है और कितना ये सब फेक है, ये भी आपके सामने हम बेनकाब करेंगे कि क्या प्रोपोगंडा पीपल्स पार्टी की तरफ से किया जा रहा है। मैं प्रोग्राम का आगाज करता हूं। इम्तियाज चांडियो साहब ब्यूरो चीफ कराची के हमारे अब तक के सीनियर सहाफी मौजूद हैं हमारे साथ कराची स्टूडियोज में। अयाज लतीफ पलीजो साहब कुछ ही देर में हमारे साथ मौजूद होंगे। डॉक्टर सफदर अब्बासी साहब जो कि ताल्लुक जीडीएस से, पीपल्स पार्टी वर्कर्स से, लेकिन उनके ही इस वक्त मौजूद अब्बासी साहब समझ लें कि उनके साथ के ही हैं जो इलेक्शन जीता है। तो ये इस वक्त इस गुफ्तगू का आगाज करते हैं। पहले मैं इम्तियाज चांडियो साहब से बात का आगाज करते हुए जमील सोमरो को एक साउंड बाइट, एक शॉर्ट सुनाऊंगा आपको, जो वोटर से वो गुफ्तगू कर रहे हैं, वोटर सवाल पूछ रहे हैं, क्या जवाब दे रहे हैं, फिर इससे बात का आगाज करते हैं कि जमील सोमरो आखिर हैं कौन। लेट्स हियर दिस फर्स्ट। बिल्कुल पर पोइ असां तव्हांजे काथे ॻोल्हींदासीं। बिलाल साहब एतिरे कोन्हे कॾहिं तव्हां अवामी नुमाइंदे खे मिलण ॾिनो आहे न दादा? साईं अवामी नुमाइंदा मां बि शहर जो बासिंदो आहियां। ॿियनि खे किथे जिते ॿियनि खे ॻोल्हींदा आहियो न, मूंखे हुते न ॻोल्हे दो, मां हिते हूंदुमि हिते। अच्छा इम्तियाज चांडियो साहब, ये क्या फरमा रहे हैं और ये जो उनकी एक फोटो भी है जिसमें वो हाथ जोड़ के लोगों के सामने खड़े हुए हैं, ये फोटो भी चला देते हैं साथ में, ये हो क्या रहा है आखिरकार? क्या कह रहे थे जमील सोमरो साहब, क्या हो रहा है? सैफान, जमील सोमरो साहब ये कह रहे हैं कि अपने ही पार्टी के रहनुमाओं के खिलाफ समझें कि वो बात कर रहे हैं। एक शहरी उनसे पूछ रहा है कि आपको वोट तो दें, फिर हम आपको ढूंढेंगे कहाँ? ना बिलावल साहब नजर आता है, ना आपके लोग नजर आते हैं, तो हम आपको कहाँ ढूंढेंगे? तो जिस पर जमील सोमरो साहब जो हैं वो कहते हैं कि जहां मैं दूसरों को ढूंढते थे वहां आपको ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मैं यहीं हूँगा। तो इसका मतलब ये है कि इसने जो अपनी कैंपेन में टारगेट ही अपनी पार्टी के रहनुमाओं को किया और उसी के खिलाफ ये अपनी मौजू मतलब इन्होंने खुद ही दिया कि वो रहनुमा नजर नहीं आते थे, मैं यहाँ रहूंगा। अब सैफान, लाड़काना की इलेक्शन इसलिए अहम तरीन इलेक्शन है कि घोटकी में एक महर खानदान का आपस में झगड़ा था। समझे कि वो सियासी अख्तिलाफात के बिना पर जो असल महरों का सरदार था मोहम्मद बख्श महर, उसके जीतने की अहम वजह पता है वो क्या थी? कि उसने आम आदमी से हाथ मिलाना, अपनी सरदारी को एक साइड पे रख के हाथ जोड़ और मिन्नत समाजत की जो उसने जो रास्ता लिया, उसकी वजह से एक तो उसको बड़ा एडवांटेज मिला और लोगों में गया, बच्चों से खेलता था, सब चीजें, ये चीजें उनको मिला जुला के उसके जीत के पीछे थी। और पूरी पीपल्स पार्टी उसके आगे और हुकूमत सिंध ये उसके साथ खड़ी रही। हमेशा सिंध के अंदर बाय इलेक्शन और पूरे पाकिस्तान में जनरली अगर आप ओवरऑल देखें तो जब भी जो हुकूमत पार्टी जिस पार्टी की हुकूमत होती है वही ज़िमनी इंतखाबात जीतते हैं। और इस दफा भी इनके पास यही था कि घोटकी में मुकाबला होगा, लाड़काना में इतना इसलिए मुकाबला नहीं होगा कि जीडीए का कौन है, इसको तो यूं हम हराएंगे। जमील सोमरो साहब को जी चांडी साहब, जमील सोमरो साहब को जितवाने का जो टिकट दिया गया उसके पीछे भी एक अहम तरीन कहानी है। वो ये है
کہ جب ایڈز کا معاملہ اٹھا ڈسٹرکٹ لاڑکانہ کے اندر اور لوگوں میں ایک بڑی جو ہے وہ تشویش ہوئی اور کیسز آنا شروع ہوئے، تو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جمیل سمرو صاحب کو کہا کہ آپ اس کی انکوائری رپورٹ دیں کہ یہ نااہلی کس کی ہے۔ جمیل سمرو صاحب کے بارے میں ان کے قریبی ذرائع بتا رہے ہیں کہ یہ گیا تو اس نے اپنے اس رپورٹ میں جو اس کی ٹرننگ پوائنٹ ہے اس کی سیاست میں آنے کی، اس نے سب کو دھو ڈالا، نثار کھوڑو کو، سہیل انور سیال کو، اس کے بھائی کو، اس نے کسی کو نہیں چھوڑا اور یہ کہا کہ یہ تو سارے نائل ہیں، یہ انہوں نے ان کی وجہ سے یہ پارٹی بدنام ہوئی ہے اور اس کے بعد یہ ان کی جڑیں کاٹ کے یہ خود آ گیا ہے۔ تو آخر میں یہ جب معظم عباسی ڈسکوالیفائی جو ڈی سیٹ ہوئے تو اس کے بعد بھی یہ پروپیگنڈا کیا گیا کہ نثار کھوڑو شاید الیکشن لڑیں یا ان کی بیٹی آئے، اس نے اس میں اہم کردار کر کے چیئرمین کے کان بھر کے اور ٹکٹ تو لے لی، ٹکٹ اس بنیاد پہ لی کہ وہ لاڑکانہ کا ہے، غریب ہے، ورکر ہے اور پتہ نہیں کیا کیا اس کو القاب ملے، لیکن اصل معاملہ کیا تھا کہ جب اس نے یہ رپورٹ دی تو اس کے بعد اس کے اپنے پارٹی کے رہنما جو پہلے سے ہی کھپا تھے، جو بلاول بھٹو زرداری صاحب کے کیونکہ یہ قریب رہے ہیں، اس کو بہت کچھ سکھاتے بھی ہیں، پتہ نہیں کیا کیا، لیکن اس کا عام لوگوں سے رویہ، عام کارکنان سے رویہ اس شخص کا کبھی بھی بہتر نہیں رہا، یہاں تک کہ کئی مثالیں بھی ہیں، یہاں تک کہ عام جو صحافی ہیں نا ان کے لیے بھی انہوں نے ایک الگ رکھا ہے کہ یہ بڑا صحافی ہے، یہ چھوٹا صحافی ہے، اس کو سوال کرنے دوں گا، اس کو نہیں کرنے دوں گا، اس کو بلاول صاحب سے دور رکھ، مطلب اس طرح سے انہوں نے بلاول بھٹو زرداری صاحب کو ایک جال میں پھنسا کے بیٹھایا، عوام سے دور رکھا، لوگوں سے دور رکھا، اور یہ شخص کیونکہ ان کا 24 گھنٹے بلاول ہاؤس اور بلاول صاحب کے آگے پیچھے یہی رہا ہے۔ ایک بات یہ کہ یہ کوئی رہنما نہیں ہے، یہ ملازم ہے، شروع سے لے کر جب بے نظیر صاحبہ کے زمانے سے لے کر یہ بعد میں کارکن، پہلے تو یہ ممتاز بھٹو صاحب کے سنا تھا کہ یہ ساتھی ہوتے تھے، وہاں سے چھوڑ کے پیپلز پارٹی میں آئے اور وہاں انہوں نے ملازمت کی، جو خط و کتابت، پریس ریلیز جاری کرنا اور کوئی کوڑے کھائے یا کوئی تحریکیں نہیں چلائیں اس نے، یہ ایک پریس ریلیز بنانا اور پہنچانا اس کا کام تھا۔ اب یہاں سے انہوں نے سفر شروع کیا، ٹھیکیداروں سے ملنا، بڑے بڑے ٹھیکیداروں کو پارٹی میں لانا اور قیادت سے ملوانا، ہم نے جو سٹوری دی تھی کہ یہ ملاقاتیں پیسوں پہ ہوتی ہیں، وہ سارا کچھ انہی کے تھرو ہوتا رہا، لیکن انکوائری نہیں ہوئی۔ اب لاڑکانہ میں ان کا پہلی بار یہ عوام کا سامنا ہوا ہے، یہ پہلی دفعہ لاڑکانہ میں گئے ہیں، جبکہ معظم عباسی کے بارے میں سب یہ بتاتے ہیں کہ وہ بڑے عرصے سے اس الیکشن کے بعد اس کے جیسے والد تھے، جب تک پیپلز پارٹی میں محترمہ حیات تھی تب تک ان منور عباسی لاڑکانہ سے جیتتے رہے ہیں، ناقابل شکست رہے ہیں۔ اس کے بعد معظم عباسی وہاں لاڑکانہ میں آئے، انہوں نے بھتہ خوروں سے، جو وہاں لوگ تاجروں کو، عام شہریوں کو تنگ کرتے تھے، اس کو انہوں نے کنٹرول کیا، اپنے گروپس بنائے، عام لوگوں میں وہ گھس گیا، اس میں مل جل گیا، اس کا ایڈوانٹیج ہاتھ منت سماجت والا وہی اس کو کام آیا۔ جمیل سمرو صاحب زندگی میں کسی سے ہاتھ ملانا پسند نہیں کریں، ان کو ٹکٹ دے کے انہوں نے پیپلز پارٹی نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ ہم کسی کو بھی کھڑا کریں گے وہ جیت جائے گا، مطلب ہم کل جو ہے نا وہ ایک کھمبا بھی کھڑا کریں گے نا، جو ایک زمانے میں یہاں پہ روک تھا کسی، بالکل یہ صرفاً ان کی غلط فہمی تھی، اور انہوں نے لاڑکانہ کی الیکشن کو آخری دنوں میں سیریس لیا، جبکہ جہاں سے جمیل سمرو، جس کا گھر قریب تھا، جہاں سے جمیل سمرو کو ووٹ جو پڑے وہ بھی آپ دیکھیں گے تو آپ کو ہنسی آئے گی، جہاں نثار کھوڑو کا گھر تھا وہاں سے بھی ان کو ووٹ نہیں پڑے۔ اب اس میں سمرو جو پیپلز پارٹی کی اپنی پولیٹکس رہی ہے، اندر جو تنازعات تھے جس میں نثار کھوڑو، سہیل انور سیال، انہوں نے ان کا ورک ہی نہیں کیا، مطلب نظر آئے کہیں کہیں، سہیل انور سیال کے بھائی تو ہاسپٹل چلے گئے تاکہ ان کو ورک ہی نہیں کرنا پڑے۔ جس دن بلاول بھٹو زرداری جمیل سمرو کا ہاتھ اٹھا کر وہ کہہ رہے ہیں کہ میں اس کو ٹکٹ دے رہا ہوں، اس دن اس کے سہیل انور سیال کے بھائی طارق سیال اسٹیج سے نیچے اتر کے چلے گئے، یہ تو ان کا اپنا تھا حال۔ اب آ کے الزام لگا رہے ہیں کہ دھاندلیاں ہوئی، دھاندلی تب ہوتی جب کوئی ایک بڑی پاورفل پارٹی آپ کے سامنے ہوتی، کوئی حکومتی شخص جو وہ جماعت ہوتی، یہ تو آپ کے انتظامیہ سارا۔ اچھا، دھاندلی پہ جو ان کے الزامات ہیں اس پہ ہم تھوڑی دیر میں ڈیٹیل میں آگے بھی آئیں گے، کیونکہ کچھ فوٹیجز شیئر کی جا رہی ہیں پیپلز پارٹی کی طرف سے اس پہ، لیکن ایاز لطیف پلیجو صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شکریہ سر، آپ نے پروگرام میں جوائن کیا ہے، قداور سیاسی شخصیت ہے صوبہ سندھ کی، پورے ملک کی۔ پلیجو صاحب یہ فرمائیے گا کہ یہ شکست آپ کی نظر میں اس کی انٹرپریٹیشن کیا ہے؟ یہ کسی تبدیلی کا جسے کہتے ہیں آثار ہیں، سیاسی منظر نامے میں تبدیلی ہے، جس بات کی ہم جس طرح اشارے کرتے تھے بہت دنوں سے وہ ہے،
कोई इसके दूररस नताइज हैं, क्या है, यह एक वन ऑफ इवेंट है? पलीजो साहब, क्या आपके एनालिसिस है इस बड़ी जीत के ऊपर जीडीए की? सैफान, पहले तो मैं जीडीए को और लाड़काना के तमाम वासियों को मुबारकबाद दूंगा, सिंध के तमाम लोगों को। अब बात यह है कि जिस तरह यूनानी देवमालाई दास्तानें होती हैं, मिथ्स होती हैं, यानी एक फर्जी रिवायतें कि क्यूपिड देवता है, ज़्यूस देवता है, वो पहाड़ों से उतरता है, अपोलो है, इस किस्म की मिथ्स बनी हुई हैं पाकिस्तान में, खुसूसन सिंध में, कि सिंध के लोग पीपल्स पार्टी से जुड़े हुए हैं और सिंध के लोग पीपल्स पार्टी के हर वक्त साथ हैं। अब पीपल्स पार्टी सिंध में 70 में इक़्तिदार में आई है, 77 में इलेक्शन जीती है, 88 में, 93 में, 2008 के एंड यानी 2009 में, 2018 में और 2000 अभी हाल ही में 13 और 18 में। तो ये 7वीं हुकूमत है पीपल्स पार्टी की। 7 हुकूमतों में पीपल्स पार्टी 70 से लेकर अभी तक जो 7 हुकूमतें हैं उसमें गुज़िश्ता 11 साल से इक़्तिदार में है। सिंध को डिलीवर क्या हुआ है उसकी बुनियाद पर आप देख लें कि ये मिथ सही है या नहीं। पहली दफा जब पीपल्स पार्टी इक़्तिदार में जीती थी तब भी मुजीबुर रहमान के सामने पाकिस्तान के उस वक्त के ताकतवर हलकों ने, याह्या साहब ने भुट्टो साहब का साथ दिया। अच्छा पलीजो साहब, अगर और जब 88 में इक़्तिदार में पीपल्स पार्टी आई थी, एक छोटा सा मैं एक बात कंप्लीट करूं सर, अगर इस बात को अगर माजत हो, अगर यहाँ से जोड़ते हैं इस ब्रेक के बाद, क्योंकि शॉर्ट ब्रेक का कहा जा रहा है, फौरी ब्रेक के बाद वापस आते हैं, हमारे इसको कंटिन्यू करते हैं, यहाँ से हमारे साथ रहेगा बेनकाब में इस ब्रेक के बाद वापस। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं बेनकाब, और बेनकाब में अहम तरीन सवालात उठा रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को लाड़काना से शिकस्त, इसके मायने क्या हैं, इसके दूरस नताइज क्या हैं? ये जमील सुमरो आखिरकार कौन शख्स है? ये क्यों इसको टिकट दिया गया पार्टी की तरफ से? क्या पार्टी की साख इंतखाबी सियासी साख बुरी तरह मुतासिर हुई है? याद लतीफ पलीजो साहब, आप ब्रेक से पहले गुफ्तगू फरमा रहे थे, ब्रेक आ गई उस वक्त, सर क्या हुआ ये इस वक्त और क्या आपकी इंटरप्रिटेशन है, आप फरमा रहे थे पलीजो साहब? जी सैफान, अब ऐसा है कि ये मिथ बनी हुई है कि सिंध के लोग जुड़े हुए हैं, पीपल्स पार्टी के दीवाने हैं, बस मत वाले हैं, मोहब्बत में फिदा हैं सिंध के लोग। तो मैं ये कह रहा था कि 70 में याह्या खान साहब ने इक़्तिदार दिया था, ये नहीं कि भुट्टो साहब मकबूल नहीं थे, मकबूल थे, मगर उस वक्त अक्सरियत मुजीबुर रहमान के साथ थी। 88 में गुलाम इसाक खान साहब ने और असलम बेग साहब ने इक़्तिदार दिया था, और असलम बेग साहब को जमहूरियत का तमगा दिया था बेनज़ीर साहिबा ने। 93 में फिर उनको नवाज शरीफ से टकराव के बाद फिर इक़्तिदार दिया गया, और फिर 2008 में उनका एनआरओ हुआ मुशर्रफ साहब के साथ, और कोंडोलीजा राइस ने अहम किरदार अदा किया। मुशर्रफ साहब ने एनआरओ दिया, हज़ारों मुकदमात खारिज हुए और पीपल्स पार्टी इक़्तिदार में आई। 2013 का इलेक्शन पीपल्स पार्टी हार चुकी थी, पीपल्स पार्टी को इक़्तिदार दिया गया। 2018 का इलेक्शन हार चुकी थी, दिया गया। दिया क्यों गया? अब ये सवाल हो सकता है। दिया इसलिए गया कि 2013 में जब नवाज लीग आ रही थी इक़्तिदार में, और उस वक्त अगर पीपल्स पार्टी के बजाय 10 जमाती इत्तेहाद इक़्तिदार में आ जाता तो पीपल्स पार्टी पावर पॉलिटिक्स से बाहर आ जाती, चेक एंड बैलेंस नहीं होता, क्योंकि 10 जमाती इत्तेहाद में नवाज लीग भी शामिल थी, इसलिए वहाँ मरकज़ में भी वो होते, पंजाब में भी वो होते, और सिंध में भी उनका इत्तेहादी पार्टी होती, तो चेक एंड बैलेंस नहीं होता। अब 2018 में पीटीआई आ रही थी इक़्तिदार में, तो अब अगर पीटीआई के साथ भी जीडीए का इक़्तिदार था, तो अगर जीडीए की गवर्नमेंट आ जाती या पीटीआई और जीडीए की मुश्तरका गवर्नमेंट आ जाती, तो वफाक में होती पीटीआई, केपीके में होती पीटीआई, पंजाब में होती पीटीआई, और सिंध में भी होती जीडीए और पीटीआई का अलायंस। तो उन पे चेक रखने के लिए ये एक आर्टिफिशियल 1970 से एक सांस डाली जाती है। उसमें फ़र्क ये था कि 1970 से 1988 तक बेनज़ीर साहिबा को मदद भी की गई, असलम बेग और याह्या खान और उनके रूप में भुट्टो साहब की मदद भी की गई, मगर भुट्टो साहब और बेनज़ीर साहिबा का अपना वोट बैंक भी था वो अवाम में। इसलिए मैं बहस बराए बहस के लिए ये नहीं कहूँगा कि उनकी मकबूलियत नहीं थी। बेनज़ीर साहिबा को सिंध के लोग पसंद करते थे, भुट्टो साहब को भी पसंद करते थे, उन पे करप्शन का दाग नहीं था, उन पे धब्बा नहीं था कि वो अपनी ज़ात के लिए दूसरे लोगों के जीने को दोबर कर रहे हैं। उसके बाद जो ये सारा मामला अरेंज हुआ है, ये जरदारी साहब की क़यादत में जो पीपल्स पार्टी आई, उसका लोगों से कोई वास्ता नहीं है।
मैं कहता हूं जितना वास्ता कराची की एक साबिका पार्टी का अपने आवाम से था, या जितना नवाज लीग का पंजाब से या पीटीआई का केपीके से, उनका 10वां हिस्सा भी नहीं है पीपल्स पार्टी का अपने लोगों से जुड़ा हुआ। जितना जमा इस्लामी या जेयूआई अपने लोगों के लिए सोच सकती है, उसका 10वां हिस्सा भी नहीं है। इनका मामला था, ये इनका एक कारपोरेट सेक्टर था, ये एक जिस तरह अनवर मजीद साहब की ऑर्गेनाइजेशन थी, ओमनी ग्रुप, इस तरह सिंध उनके लिए एक ओमनी ग्रुप की टेरिटोरी थी। जिस तरह उनकी शुगर मिल्स थी, एक सिंध एक बड़ी शुगर मिल है, उस सिंध की शुगर मिल में गन्ना जिस तरह शुगर मिल को भेजते हैं, इसी तरह सिंध में बजट के पैसे दिखाकर कागजों में ये ले जाते हैं। लाड़काना में जो हुआ है, मैंने रात ट्वीट भी किया था इस पर रात को 12-1 बजे, कि लाड़काना में जो कुछ हुआ है वो कोई अचंभा नहीं है, नई बात नहीं है। अगर 2013 और 18 में भी पीपल्स पार्टी को मैनेज करके इक़्तिदार न दिया जाता तो सिंध के 60% हलकों का नतीजा यही होता जो कल निकला है। वजह उसकी यह है कि पीपल्स पार्टी का एक इंसल्टिंग, ह्यूमिलिएटिंग एटीट्यूड है। आपने देखा है, आप ट्विटर पे जाएं, आप फेसबुक पे जाएं, आप मीडिया चैनल्स पे जाएं, पीपल्स पार्टी की लीडरशिप अपोजिशन के लिए, आम लोगों के लिए, आम नाकिदों के लिए राय किस तरह देती है, कितना ह्यूमिलिएट करती है। वो समझती है हम हैं। खुद बिलावल साहब की तकरीरें आप सुनते हैं, बिलावल साहब में कोई स्टेट्समैनशिप कोई नजर आती है कि वो कहे कि भाई सब लोग हमारे हैं, हमारे पास इक़्तिदार है, सबके साथ बातें करेंगे। आपने कभी पीपल्स पार्टी की लीडरशिप को दावत देते हुए देखा है सिंध के तरक्की पसंदों को, कौम परस्तों को, किसी को नहीं? वो सबको नफरत करते हैं। पर साहब ये जो बात आपने की कि मैनेज्ड है ये, यानी ये जो एस्टेब्लिशमेंट वाली बात पीपल्स पार्टी अब कर रही है इस इंतखाबात में, मैं मिसाल के तौर पे कि ये फेक जो वीडियोस वायरल की जा रही हैं उसमें पीपल्स पार्टी की आला क़यादत शामिल है, वो इन वीडियोस को ट्वीट कर रही है, सोशल मीडिया पे वायरल कर रही है। अब एक वीडियो इस तरह की, जिस तरह आप ये देख सकते हैं, इसमें इल्जाम केजी रेंजर्स जो है वो दौरान इंतखाबात या इंतखाबात के बाद के जो अमल होता है उसके अंदर उसकी कुछ इन्वॉल्वमेंट थी। इसकी असल हकीकत क्या है, जो वहां के सहाफी क्या कहते हैं? इम्तियाज सांडवी साहब, ये जो वीडियो हम दिखा रहे हैं, असल हकीकत इसकी क्या है? ये इस बुनियाद पर क्या क्या इल्जामात घड़ रही है पाकिस्तान पार्टी की क़यादत? सांडवी साहब। सिफान, जब ये वीडियो आज इन्होंने जारी की है, क्योंकि कल तो ये बहुत मुतमिन थे, 10-11 गिनती से मतलब जब स्टार्ट हुआ है तो ये तो मुतमिन थे कि हम जीत रहे हैं, हमें परवाह नहीं है। इन्होंने पूरा दिन इलेक्शन के जो प्रोसेस चला है उसमें कहीं एतराज़ नहीं किया, सिवाय इसके कि हमें जाने नहीं दिया गया। जो पोलिंग एजेंट होते हैं, जिनके पास अख्तियार होता है कि अगर आप धांधली देखें तो आप पार्टी को इतला करें, आप कारकुनान को इतला करें, आपके पोलिंग एजेंट बैठे होते हैं। किसी एक पोलिंग एजेंट ने एक कंप्लेंट तक दर्ज नहीं करवाई, और खुद जमील सुमरो की ये जो वीडियो जो है वो आई है मंजर आम पर, और कल उसने मीडिया से बात की कि हमारा एक जगह पर पोलिंग देर से शुरू हुई है, उस पर एतराज है, बाकी किसी हम जीत रहे हैं, किसी चीज पर एतराज नहीं है, कोई नहीं। ये जो वीडियो है ये मेरी एक सहाफी से, सीनियर सहाफी से और वहां के लोगों से बात हुई है, और उसके बाद ये कहें जिसने बनाई भी है और जिसने दी भी है, ये सारा प्रोपेगेंडा इसलिए किया जा रहा है ताकि वो अपने आप की जो इतनी बड़ी शिकस्त है उसको मैंने जो है ना वो थोड़ा सा कवर कर सकें फेस सेविंग के लिए। ये वीडियो उस वक्त की है जब सामान बांटा जा रहा था और पोलिंग अमले को भेजा जा रहा था। एक वीडियो उस वक्त की है, दूसरी वीडियो जिसमें फौजी एहलकार दिखाया जा रहा है खड़ा है, वो खातून आई है उसको वोट देने के लिए। वो जो वहां के सीनियर साहब हैं, मैं उनका नाम कोट नहीं करना चाह रहा, मैं उनकी उसको लाइन पे भी आप ले सकते हैं। उनके मुताबिक कि जब वहां खातून को वोट कास्ट करने में दुश्वारी हो रही है और उसके बाद वहां के जो इंचार्ज हैं पोलिंग स्टेशन के, उन्होंने परमिशन दी कि इसका वोट आप वहां खड़े होके करवाएं, तो एक शख्स उसके साथ था और वो एहलकार वहां खड़े होके वहां उनको मॉनिटर कर रहा है। किसी किस्म की लाड़काना में कोई धांधली नहीं हुई है। मैं दावे से कह सकता हूं कि जितनी साफ और शफाफ ये हुई है, प्रोसेस हुआ है, अगर इनमें पीपल्स पार्टी वाले जीत जाते तो आज सर आसमान पर उठा लेते कि हमने बहुत जो है वो तबाही। वो जो तीसरी जो रोकने वाली है जमील सुमरो को, जमील सुमरो को रोकने के लिए मेरे ख्याल में जो मेरी तर्जमान से भी बात हुई थी उनके मुताबिक कि जमील सुमरो एक जत्थे के साथ जाना चाह रहे थे जलसा। वो रोकने की कोई बात नहीं थी। उन्होंने कहा कि जो कोड ऑफ कंडक्ट है कि आप वहां जाएं, लेकिन इस तरह से नहीं हो सकता। वो बातचीत चल रही है, कोई रोका नहीं गया था, और उस दौरान इनके कारकुन वीडियो बना रहे हैं और उनकी जो गुफ्तगू हो रही है, किसी किस्म की कोई हुल्लड़बाजी सामने नहीं आई है। दूसरा जो इल्जाम इनको मौलाना पे लगाया है जमीयत उलमा इस्लाम वाले, उनके वालिद कत्ल हो चुके हैं, शहीद हो चुके हैं, उसको सिक्योरिटी प्रोवाइड की गई है
کہ آپ کہیں بھی موو کریں تو آپ کے ساتھ پولیس موجود رہے. اب معاملہ یہ ہے کہ جب آپ کا وہاں کی انتظامیہ ڈی آئی جی, کمشنر, ڈپٹی کمشنر, ایس ایس پی سب آپ کے حکومت سندھ کے ماتحت ہوں, جہاں آپ کا گھر ہو, آپ وہاں سوئے ہوئے ہیں کہ جمیل شام کو جیت کے آئے گا, اور آپ کے پارٹی کے رہنما اس کا ورک تک نہیں کریں, اس ساری ناکامی کو جو ان کے وہم جو خیال اور گمان میں بھی نہیں تھی کہ اس طرح سے لاڑکانہ کے لوگ ہاتھ کر کے جائیں گے, لاڑکانہ کے لوگوں نے ان کے ساتھ وہ کیا کہ جو آپ نے اس سے پہلے سوشل میڈیا پہ کیمپین دیکھی ہوگی کہ لوگ مچھلیاں پکڑ رہے ہیں شاہی بازار, ریشم گلی, اور اس سے ایک جو ہے وہ ان کو دکھا رہے ہیں کہ دیکھیں یہ پانی ہے, آپ نے کیا کیا ہے, لوگ سوال کر رہے ہیں. اس چیز میں جمیل زمرے جیسے شخص کو آپ لا رہے ہو جو کنٹراورشل ہے, جو کارکنان سے ان کا رویہ صحیح نہیں ہے, جن کا اپنے لیڈران سے رویہ صحیح نہیں ہے, جس شخص پر اتنا اعتراض ہو اس کو آپ صرف اس لیے لا رہے ہیں کہ آپ معظم عباسی کو ڈیگریڈ کر سکیں کہ دیکھیں ہم نے تو اس کے برابر میں تو ایک بالکل نیا بندہ لائے تھے, وہ ہار گیا, وہ جیت گیا اور آپ ہار گئے. یہ ساری منصوبہ بندی ان کی فیل ہوئی. اب جو یہ سیکیورٹی اداروں پر الزام لگا رہے ہیں, ان میں کچھ صحافی ملوث ہیں, جو یہ بھی صحافی نے ٹویٹ کیا, ایک صحافی ان کا لاہور میں پیڈ ورکر ہے, ایک یہاں 2-3 یہاں سے ہیں, کچھ اسلام آباد سے ہیں, یہ سارا ان کا ایک گٹھ جوڑ بنا صاحب ہوا ہے. آپ کا اس پہ اسٹیبلشمنٹ پہ جو پیپلز پارٹی کی قیادت, جو پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلال بھٹو کہہ رہے ہیں جی اسٹیبلشمنٹ نام لے کے کھلے عام کہہ رہے ہیں, یہ اس الزام کے پیچھے کیا حقیقت ہے, یہ کیوں کر رہے ہیں ایسا پروپیگنڈا, کیوں فوج کو اور جو ادارے اس وقت نیشنل سیکیورٹی کو ان کو اس میں ملوث کر رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں یہ لوگ؟ پروفیسر صاحب دیکھیں سیفان, اگر اسٹیبلشمنٹ پیپلز پارٹی کو ہروانا چاہتی اور اتنی با اختیار ہوتی ای سی پی کے معاملات میں, تو مجھے بتائیں کہ پیر صدر الدین شاہ جو گزشتہ 15-20 سال میں یونس سائیں کبھی نہیں آ رہے, غلام مرتضیٰ جتوئی سابقہ وزیر اعظم کے بیٹے ہیں, کبھی الیکشن نہیں آ رہے, ذوالفقار مرزا جیتتے رہے, ایاز لطیف پلیجو, زین شاہ, راشد محمود سومرو, ان سب کو 2018 میں ہرا دیا گیا. اور یا پھر یہ کہے بلاول صاحب کہ ان سب کو ہروایا اسٹیبلشمنٹ نے تاکہ بلاول کو جتوایا جا سکے, تو ان کے لیے تو کوئی مدد نہیں آئی, ان کو ہروا دیا گیا. ایاز پلیجو, یونس سائیں, مرتضیٰ جتوئی سب, راشد محمود سومرو کی گنتی آخر تک تبدیل ہو گئی اور وہ ہار گیا, اور اس وقت بلاول کو کسی اور مخلوق نے جتوایا, اور اب آ کے ایک سیٹ, اس ایک نشست سے فرق کیا پڑنا ہے جس نشست کو ان کو جتوایا گیا. ایک بات. دوسری بات یہ کہ آپ کو لاڑکانے کا ابھی امتیاز بالکل صحیح بتا رہا ہے. آپ کو پتا ہے سیفان, پاکستان کے لوگوں کو پتا ہے کہ اس لاڑکانے میں زارا منگی بچی, اس کے ساتھ ریپ ہو کر اس کو قتل کر دیا گیا, اور ڈاکٹروں نے اس کے پوسٹ مارٹم کو, رپورٹ کو تبدیل کرنے کی کوشش کی. اس بچی کے ساتھ وہ زیادتی کے بعد قتل, بچی کے ساتھ انصاف نہیں ہوا. چھوٹا سا بچہ ساحل کورے جو ابھی تک گم ہے, اسی لاڑکانہ کے بارڈر پر کتے کے کاٹنے سے ماں کی جھولی میں بچہ تڑپتا رہا, اور تڑپتے تڑپتے 2 گاڑیوں کے بیچ میں زمین پہ بیٹھی ہوئی ماں کی جھولی میں اس کو کوئی ٹریٹمنٹ نہیں ملی. سارے پاکستان نے اس منظر کو دیکھا ہے, کیا لاڑکانے کے لوگوں نے نہیں دیکھا؟ اس شہر سے ایک چھوٹی سی ہماری ینگ گرل, ایک پڑھاکو, قابل اور دانا نمرتا, اس نمرتا کو قتل کر دیا گیا ہے. اس کی تحقیقات ابھی تک نتیجہ خیز نہیں بنی. پورے سندھ میں بی بی مری, رمشا وسان, نائلہ رند, تانیہ خاسکیلی, رخسانہ دایو, راجیش, رجنیش, نریش, بچیاں, جمنا, کسی بچی کے ساتھ ریپ ہو رہا ہے. یہ سارے سندھ کے لوگ, پہلے یہ ہوتی تھی کہ ٹی وی پہ, پی ٹی وی پہ خبر آتی تھی ہفتے میں ایک دفعہ 9 بجے کے خبر نامے کے بعد. اب آپ کا جو سوشل میڈیا ہے لمحے بہ لمحے دکھا رہا ہے کہ زارا منگی کس طرح پڑی ہوئی ہے, رخسانہ دایو کس طرح پڑی ہوئی ہے. وہ لاڑکانے کے لوگ دیکھ رہے ہیں, وہ دیکھ رہے ہیں کہ اس لاڑکانے نے ذوالفقار علی بھٹو کو وزارت عظمیٰ دی, بے نظیر صاحبہ کو وزارت عظمیٰ دی, یہاں سے فریال اور دوسرے لوگ جیت کے آئے ہمارے, انہوں نے آ کے اقتدار سنبھالا. اس زمانے کو اسی لاڑکانہ میں جو اس وقت پیپلز پارٹی کا ورک کر رہے ہیں, اس زمانے میں یہ بی بی اشرف عباسی تھیں, انہوں نے ذوالفقار علی بھٹو کے کہنے پہ ریزائن کیا تھا. ان کے بیٹے منور عباسی صاحب بھٹو صاحب کے ساتھ تھے, ناہید خان صاحبہ ان کی سیکریٹری تھی, ان کا دایاں ہاتھ تھیں, ڈاکٹر صفدر عباسی ان کے بالکل ایک ایڈوانس دستہ تھے. ان کے بنسبت جو کو ٹکٹ دیا گیا گزشتہ دفعہ دوستوں کو پیپلز پارٹی کے, انہوں نے بھٹو صاحب کی شہادت پہ مٹھائی بانٹی تھی, وہ اس وقت کسی اور پارٹی میں تھے. ان لوگوں کو لا کر انہوں نے اقتدار دیا, ان کو آ کے مسلط کیا. گٹر کا پانی پڑا ہوا ہے, بچیاں نالیوں میں پاؤں پھسلنے سے گٹر میں گری ہوئی ہیں. آپ کو پتہ ہے پورے پاکستان میں سب سے زیادہ سیفان ایڈز کہاں ہے؟ اس لاڑکانے میں.
یہ جو وزیر اعظموں کا شہر ہے سب سے زیادہ HIV پیشنٹ یہاں ہے، اور دلیل پتہ ہے کیا دیتے ہیں؟ دلیل دیتے ہیں کہ HIV کون سی بڑی بیماری ہے، ان کے خیال میں ایڈز سے بھی کوئی اور بڑی بیماری ہونی چاہیے سندھ کے لوگوں کو. سندھ کے ہر 10 لوگوں میں سے 3 کو ہیپاٹائٹس ہے. جی یہ آپ صحیح فرما رہے ہیں. ایک بریک کے بعد آتے ہیں، کچھ اہم حقائق ہو رہے ہیں. اس شکست کے پیچھے وجوہات اصل میں کیا ہیں؟ جمیل سمرو نامی شخص آخر ہے کون؟ پیپلز پارٹی کیا کہہ رہی ہے؟ یہ بھی آپ کو سنائیں گے. اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں بے نقاب، اور بے نقاب میں اہم ترین سوالات. پاکستان پیپلز پارٹی کی لاڑکانہ میں شکست، وجہ آخرکار کیا؟ جمیل سمرو نامی شخص کو ٹکٹ دیا گیا. پیپلز پارٹی کے جو شکست ہے وہ سیاسی منظرنامے میں کسی تبدیلی کی نوید ہے، وہ تبدیلی جس کی توقع کی جا رہی تھی کافی ٹائم سے. کیا وہ وقت آ پہنچا ہے؟ لاڑکانہ کی عوام کھڑی ہو گئی ہے. اس نے کہا ہے جی کہ ہم پیپلز پارٹی نہیں جیتی، تو اس نے کیا میسج دیا ہے؟ وہاں کی عوام کا فیصلہ کیا رجحان ہے جس کی طرف نشاندہی کر رہا ہے، جس کی عکاسی کر رہا ہے؟ آج بے نقاب کر رہے ہیں. پیپلز پارٹی کی قیادت کی طرف سے، وزیر اطلاعات سندھ کی طرف سے کیا سٹیٹمنٹ آئی ہے اس انتخاب عمل کے اوپر، اس پورے عمل کے اوپر؟ کیا انہوں نے کہا ہے شکست کے اوپر؟ لیٹس گیٹ دس فرسٹ. کل کے انتخاب میں جو پیپلز پارٹی کو ووٹ پڑے ہیں وہ 26,000 ہیں، تو ہمارے ووٹوں میں اچھا خاصا اضافہ ہوا ہے. لیکن دوسری طرف اگر آپ کو یاد ہو تو 2018 کے انتخابات میں صرف لاڑکانہ میں نہیں پورے صوبے میں پیپلز پارٹی کو ہرانے کے لیے پورا زور لگایا گیا، اور ہر وہ قوت، ہر وہ طاقت، ہر وہ حربہ استعمال کیا گیا جس سے پیپلز پارٹی کو کمزور کیا جا سکتا تھا. اس میں جو اپوزیشن کی جماعتیں تھیں جو ہمیشہ اعلی کار کے طور پہ استعمال ہوتی ہیں وہ استعمال ہوئی، اور اس وقت کے جو مختلف ادارے تھے انہوں نے پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹس کو تھریٹس کی، اور پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹس کو یہ کہا گیا کہ وہ آزاد لڑیں یا پھر GDA کے ٹکٹ پہ لڑیں یا PTI کے ٹکٹ پہ لڑیں، لیکن پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پہ وہ نہ لڑیں. اب یہ تمام عمل جس کی نشاندہی سید غنی صاحب کر رہے ہیں، یہ اور اس کے علاوہ چانڈی صاحب یہ بھی آپ سے پوچھوں گا، لیکن اس کینڈیڈیٹ کے جمیل سمرو کے بارے میں کچھ بتائیں اور مزید کہ کیا ہسٹری ان کی کیا رہی ہے، کس طرح سے پارٹی میں آئے، اور کیوں بدزن ہے لوگ ان سے پارٹی کے اندر؟ وجہ کیا کہ ان کے وجوہات کیا رہی ہیں آپ نے جو ان کو فالو کیا ہے ایز این انویسٹیگیٹو جرنلسٹ؟ میرا ان سے کوئی ذاتی دشمنی یا تعلق یا دوستی تو نہیں ہے. جہاں تک یہ 10-12 سالوں سے جب ہم دیکھتے رہے، آج اتفاق ہے کہ 18 اکتوبر ہے، اور 18 اکتوبر پہ ہم BBC سے جب ان کے جلسے کو کور کر رہے تھے، رات کو دھماکے ہوئے. اس کے اگلے روز جب ہم نے جمیل سمرو کو دیکھا تو وہ جمیل سمرو ایک ملازم تھا، اور اچانک وہ اس میں اتنی بڑی تبدیلیاں آنا شروع ہوئیں کہ جمیل سمرو سے اپنے لوگ خفا ہیں. اب سعید غنی کو آپ جمیل سمرو سے موازنہ ان کا نہیں کر سکتے. جمیل جو ہے وہ کوئی قربانیاں دے کے نہیں آیا. وہ سندھ نیشنل فرنٹ میں ممتاز بھٹو کے ساتھ ہوا کرتے تھے جہاں تک ہمیں معلوم ہے. اب وہ تاریخ کو مسخ کریں تو الگ بات ہے. سعید غنی کارکن، وہ کہتے کہ ایک طبقے سے تعلق رکھنے والا بندہ ہے. وہ وہاں سے اوپر آیا، اس کے جیتنے پر کسی کو اعتراض نہیں ہوا، اس کے معاملے پر کبھی کسی نے نہیں کیا. اس طرح سے بہت ساری مثالیں ہیں جو ان کے غریب کارکن تھے جو ابھی بھی ورکر طبقے سے تعلق رکھتے ہیں، وہ بھی موجود ہیں. پیپلز پارٹی کا کوئی کارکن، کوئی رہنما ان پر انگلی نہیں اٹھاتا. ہوا یہ ہے کہ 2008 کے بعد جیسے ہی محترمہ کی شہادت ہوئی ہے، اس کے بعد آپ کو پتا ہے کہ سارے تنخواہ دار، پگاردار یہ لوگ آئے، اور ان کو پتا چلا کہ اب تو جو پرانے سینئر کارکنان تھے جن پر یقین کرتی تھی کہ یہ سرداروں سے لڑ کے جیتیں گے، ان کو انہوں نے سائیڈ لائن کیا اور پوری دنیا کے سردار اپنی پارٹی میں لے کے آئے. وہ سردار جو مختلف آمروں کے ساتھ رہے، مختلف پارٹیوں کے ساتھ رہے. یہ GDA کو تو کہتے ہیں، میں اس کا دفاع نہیں کروں گا، ایاز صاحب کریں گے کہ GDA تو ہو گیا ٹولہ 10 تنظیموں کا، وہ تو بہت گندے لوگ ہیں بھائی، انہوں نے سندھ کو تباہ کیا. بھائی GDA کو آپ چھوڑیں، آپ یہ بتائیں کہ یہ جو سندھ کا عام شہری آپ کے اپنے جیالے رونا رو رہے ہیں، آپ کے اپنے جیالے احتجاج کر رہے ہیں، پریس کلب میں بھری پڑی ہوئی ہیں، کراچی میں خواتین کو آپ لاٹھیاں مارتے ہیں، ان کے سروں سے دوپٹے اتارتے ہیں. آج تک آپ نے کس SSP کو، کس SHO کو آپ نے جا کے گلے سے پکڑ کے سسپینڈ کیا ہے کہ آپ نے سندھ کی بیٹیوں پر کیوں تشدد کیا؟ کیا CM ہاؤس مقدس ہے، بیت المقدس ہے؟ توبہ نوز باللہ. یا اتنا بڑا گھر ہے کہ جہاں جانا جرم ہے کسی کے ساتھ؟ آپ تو عوامی پارٹی کہلاتے ہو، آپ تو کہتے ہو ہم جمہوریت کے دعویدار ہیں، آپ وہاں گنے کے کاشتکاروں کو مارتے ہو. ان تمام لوگوں کے لیے یہ جو جتنے بھی مسائل جو کارکنوں کے تھا وہ جمیل سمرو سے ریلیٹڈ تھا.
हर बंदा जमील सुमरो से शिकायत करता था, सिवाय किसी ठेकेदार के जो डांस पार्टियां अरेंज करें। मैं मतलब इल्जाम, ये जनरली बात कर रहा हूं कि जो जमील सुमरो साहब जिसको चाहे आगे ले आए, जमील सुमरो साहब जिसको चाहे वो जो है नवाजे कि बिलावल साहब के सामने अच्छा करके पेश करे। एक बंदा जो एक चैनल के डेस्क का बंदा जिसको अलग बेते भी नहीं आती, उसको आपने जब एक बड़े लीडर जो ऑक्सफोर्ड से पढ़ा हुआ है उसका आपने मीडिया कोऑर्डिनेटर बना के रखा है। मजाक की बात है कि आप एक नेशनल लेवल के लीडर जो बनने जा रहे हैं बिलावल साहब, उसके इर्द गिर्द आप लोग तो देखें। और वो लीडर जो कहता है कि जमहूरियत में हम यकीन रखते हैं, वो सिर्फ इस बात पे जिद है कि लाड़काना हम हारने नहीं देंगे। भाई जमील सुमरो से वहां लोग नफरत कर रहे थे, जमील सुमरो से वहां लोग, उनका चेहरा जिंदगी में नहीं देखा कि जमील सुमरो किसी के पास कभी ताजियत करने गया हो। अब जाके वो एक दिन में आएगा और आप कहेंगे हम खंबे को वोट दे दें, तो लाड़काना के लोग अंधे मंडे गूंगे तो हैं नहीं कि लूले लंगड़े हों कि आपका जिसको चाहे आप खड़ा करें। मैं कहता हूं अगर बिलावल भुट्टो साहब लाड़काना के किसी रक्षा ड्राइवर, ग्रेजुएट रक्षा ड्राइवर जिसको आज तक इन्होंने नौकरी नहीं दी, उसको भी खड़ा करते, वो मौजम अब्बासी को हरा के आगे आ जाते। लेकिन आप इस तरह से गलत फैसले कर रहे हैं। और बिलावल साहब को तो जो पहले तनकीद बहुत हंस के एक्सेप्ट करते थे, वो इनके इतने नरगे में आ गए कि किसी की बात सुनने के लिए तैयार नहीं है, किसी चीज को बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है। तो मेरे ख्याल में जमील सुमरो को अपने तकब्बुर, अपने रवैये, अपने गुरूर और पीपल्स पार्टी का जो नशा था ताकत का, उसने हराया है और अपने रहनुमाओं ने हराया है। मैं कहता हूं तारिक सियाल, सुहेल अनवर सियाल, निसार खोड़ो, इन्होंने क्यों दिलचस्पी नहीं ली? अब तक वो मंजर पर नहीं है। लेकिन अब इससे सवाल ये उठता है परवेज साहब के सियासी मुस्तकबिल फिर क्या है सूबे सिंध का? मुझे बताया मजमूई तौर पर कि ये पीपल्स पार्टी की साख मुतासिर अब तो सामने आ गई है, लोगों ने इस पर अगर दे दिया फ्री एंड फेयर इलेक्शंस हो तो किधर खड़ी होती नजर आती? क्या आपको मंजरनामा नजर आ रहा है इस पूरे सूबे का, पूरे सूबे सिंध का? परवेज साहब सैफान, तीन छोटी छोटी बातें आपके सवाल के जवाब में। एक तो अभी जो पहले आपने ब्रीफिंग दिखाई सईद गनी साहब की जी कि सारी दुनिया भर के लोग जमा करवा के पीपल्स पार्टी को हराने की कोशिश की जाती है, तो मुझे बताएं भाई, एक तरफ आप कहते हैं कि पाकिस्तान की सियाह सफेद की मालिक एस्टेब्लिशमेंट है, सब कंट्रोल में है, आपके खिलाफ है, फिर क्या वजह है कि 1970 से आपको 7 बार हुकूमत दी है? किसने दी है? याया खान कौन था? कोई तरक्की पसंद लिबरल प्रोग्रेसिव लीडर था? असलम बेग साहब का दौर? मुशर्रफ साहब कौन था? कोई इनकलाबी था बाएं बाजू का? कोई आलंदे था? कोई शावेज था, हुगो शावेज, जिसने आपको इक़्तिदार दे दिया? और दूसरी बात कि पीर साहब पगारा या दूसरे मुखालिफ ताकतें, इनका आखिरी वजीर अज़म 1985 में हुआ है मोहम्मद खान जुनेजो, उसको 33 साल हो गए। 33 साल से फंक्शनल लीग का कभी वजीर आला नहीं बना, मुर्तजा जतोई वालों का वजीर आला नहीं बना, ये वजीर आला इनके बनते हैं। 11 साल से गवर्नमेंट में ये हैं और एस्टेब्लिशमेंट से ये कौन सी जंग कर रहे हैं? मुझे बताए तो सही। जो उनको कहा जाता है मुक्तदर हल्के या ताकतवर लोग जो कहें, ये कहते हैं हाँ इनकी एक शर्त है कि हमारी करप्शन पे हाथ मत डालो, बाकी जो कहोगे हाजिर। सैफान साईं, पाकिस्तान की 72% गैस सन देता है, 58% पेट्रोल सन देता है, 70% टैक्सेस सन देता है। 2 बड़ी बंदरगाहें केटी बंदर और कराची सिंध के पास हैं। पाकिस्तान की गोरख जैसे, कारुंजर जैसे पहाड़, 3 बड़े बैराजेस, बेहतरीन गन्ना, बेहतरीन कपास, बेहतरीन गंदम सन देता है। उसके लोग इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के लिए बिलबिलाते भीख मांग रहे हैं। हमारी बहनें किश्ते लेकर खड़ी हैं बाहर, उन पे डंडे बरस रहे हैं, उनको पीटा जा रहा है, गन्ने के आबादगारों को घसीटा जा रहा है, टीचर्स के बालों से खींचकर उनको, अभी जो हेडमास्टर्स है आईबीए के, आईटी पास एएसआईज हैं, इन सबको जो लोगों को साथ जो हशर किया है, उनकी नौकरियां बेच दी गई हैं। पब्लिक सर्विस कमीशन को एक बिक्रे का अड्डा बना दिया गया है जहां नौकरियां की लिस्टें आती हैं, बेच दी जाती हैं। इसमें आप पूछ रहे हैं कि क्या होगा, मैं आपको बताता हूं क्या होगा। अगर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन हुए तो ये अमल पूरे सिंध में दोहराया जाएगा, पूरे सिंध के लोग इनको हराएंगे, बशर्ते के एसएसपीज, अब मैं दूसरी बात करने जा रहा हूं, एसएसपीज इनके रखे हुए हैं। मैं आपके तवज्जुह से एसएसपीज को मुखातिब हूं, डीसीज को मुखातिब हूं। भाई आपने बहुत माल कमा लिया, जबरदस्त पैसे पैसे बाहर, आपके शिकागो, न्यूयॉर्क, ह्यूस्टन, लंदन, जबरदस्त पैसे पैसे, अरबों रुपए हैं। बड़े आपके शेख जैद रोड पे आपके प्लाजा हैं और एमिरेट्स हिल्स में आपके बंगले हैं। अच्छा काम किया, बहुत जबरदस्त। आप जो सिंध के लोगों को रस्तों पे पीटते हैं, उनके गटरों के पैसे, नालियों के आप खाने देते हैं या उसमें शरीक हैं,
आप लाकअपों में लोगों को पीट पीट के मार मार के, ये अभी मीरपुर खास में एक ही घर के 2 लोग बच्चे, एक खातून भी, बच्चा भी मर गया उनका, उनके 2 लोगों को गाड़ी में जाते हुए उनको कत्ल करके फिर कहा गया गाड़ी कल्टी हो गई है। सही। ये जो हशर किया हुआ है, इसका नतीजा ये निकलेगा कि ये एसएसपीज, डीसीज जब पकड़े जाएंगे, इनके लिए एक शख्स नहीं निकलेगा। अभी